अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। दुआ ज़हरा की बाजियाबी यकीनी, ज़हीर को पनाह देने वाला गिरफ्तार हो चुका है। सिंध और मानसहरा पुलिस ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। दुआ ज़हरा के हवाले से बहुत ही एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन है, बड़े अंदर के ज़राए से ये चीज़ें मालूम हुई हैं। एक मैंने आपको पहले भी इन्फॉर्मेशन दी थी कि हवेली लखा से 2 लोगों को गिरफ्तार किया गया था। छापे जो हैं वो मुसलसल मारे जा रहे हैं। जब से जो है वो दुआ अदालत की तरफ से सख्ती की गई है, अहकामात जो है ज़रा सख्ती से ऑर्डर किए गए हैं, जारी किए गए हैं, तो छापे जो है वो तेज़ हो गए हैं। पुलिस जो है वो एक्टिव हो गई है। कई टीमें तश्कील दे दी गई हैं जिनके बारे में आईजी साहब ने भी बताया था। इसके बाद एक और बड़ा छापा पड़ा है। हवेली लखा के बाद एक और बड़ा छापा पड़ा, और उसमें क्या हुआ जी, उसमें एक ज़हीर का दोस्त पकड़ा गया है जो कि इसका फैसिलिटेटर, सहूलतकार, और ये कह सकते हैं कि इसका जिगरी दोस्त कह सकते हैं, क्योंकि इतना क्लोज ही कोई इतने बड़े लेवल पर जो है वो किसी का साथ दे सकता है। वो शख्स जिसने ज़हीर को थ्रू आउट जो है वो सपोर्ट किया है। इस शख्स के हवाले से जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। कल की तारीख में इंटेलिजेंस एजेंसी ने लाहौर में कोट लखपत में एक छापा मारा। ये छापा बड़ी ही एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन पर था, और इन्फॉर्मेशन में कुछ ऐसी बातें थीं जिनसे मालूम नहीं हो पा रहा था कि ज़हीर लोगों के साथ राब्ते में किस तरह से है, जबकि इसका फ़ोन मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में ऑन हो रहा है। कभी कश्मीर में, कभी KPK में, कभी लाहौर में, और कभी कहीं। लेकिन जब जब पुलिस उन इलाकों में पहुंचती थी तो ज़हीर नहीं होता था, मगर इसकी कुछ निशानियां पड़ी हुई होती थीं। जैसा कि हम ऑलरेडी आपको बता चुके हुए हैं कि पुलिस ने अब तक जितने भी छापे, पहले लोकेशन जो ट्रेस हुई थी कि दुआ ज़हरा और ज़हीर यहाँ पर पाए जा सकते हैं, तो वहाँ पर जब पुलिस पहुँचती थी तो या तो उन्हें दुआ ज़हरा और ज़हीर की कोई गाड़ी मिलती थी, या फिर उनके कोई कपड़े, या फिर कोई ऐसी चीज़ मिलती थी जिससे पता चलता था कि वो थोड़ी देर पहले यहाँ पर थे। अब सोचने की बात है कि जब जो है दुआ ज़हरा और ज़हीर यहाँ पर है नहीं, तो चीज़ें कहाँ से? ये यकीनन ये था, ये पुलिस को मिसगाइड किया जा रहा था। पुलिस को जो थी वो गलत इन्फॉर्मेशन पहुँचाने की कोशिश की जा रही थी, धोखा दिया जा रहा था। किसी और के थ्रू जो है वो फ़ोन जो है वो मुख्तलिफ़ जगहों पर जो था वो पहुँचाया जा रहा था। ये फ़ोन जो था फैसिलिटेटर के थ्रू मुख्तलिफ़ जगहों तक पहुँचाया गया था, और इस शख्स ने अपना फ़ोन और अपनी सिम ज़हीर को दी हुई थी। इस शख्स यानी आसिफ जो था, मोहम्मद आसिफ, ज़हीर का जो दोस्त है, उसने अपना फ़ोन जो था, अपनी सिम जो थी वो ज़हीर को दे दी थी। ज़हीर ने जब कांटेक्ट करना होता था तो वो इस शख्स के, जिसका नाम मोहम्मद आसिफ सन ऑफ शम्सदीन, उसके फ़ोन से करता था। ये वो शख्स था जिसने ना सिर्फ ज़हीर को अपना फ़ोन दिया था बल्कि उसे रहाइश भी दी, उसे रहने के लिए जगह भी प्रोवाइड की। ज़हीर ने इसके पास आकर स्टे भी किया काफ़ी देर। इसने ज़हीर को छुपाए रखा था। इसको गिरफ्तार कर लिया गया। मोहम्मद आसिफ जो है अब वो पुलिस की हिरासत में, एक बहुत बड़े छापे के बाद, और अब इसकी मालूमात पर जो है वो एक और बड़ा छापा पड़ने जा रहा है। अब मज़ीद जो है जो उससे इतला, जो उसने इंकशाफात किए, जो बातें उससे पता चली हैं पुलिस को, पुलिस का जो है वो अब अगला जो है वो रेट जो है वो काफ़ी बड़ा छापा होगा और पुरस्रार होगा, जो कि हम जो है वो जगह आपके साथ अभी इस वीडियो में रिवील नहीं कर सकते, क्योंकि अगले 5 और 6 घंटे जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और हो सकता है कि जो जगह पुलिस की नज़र में आई है या इन्वेस्टिगेशन से उन्हें लगा है, हो सकता है कि दुआ ज़हरा जो है और ज़हीर उस जगह से मिल जाएं और उन्हें बाजियाब करवा लिया जाए। आपको बताते चलें कि जो इन्फॉर्मेशन हमने आपको पहले दी हैं, जो मालूमात जो है वो मोहम्मद आसिफ जो कि शम्सदीन का बेटा है और ज़हीर का दोस्त जो है वो बताया जाता है, उसकी इन्वेस्टिगेशन उसे करने के बाद जितनी भी मालूमात हासिल हुई हैं, जो बताई हैं मैंने आपको, वो सब कन्फर्म हैं कि किस तरह से उन्होंने पुलिस को बेवकूफ़ बनाया। फ़ोन और सिम जो थी आसिफ की वो ज़हीर इस्तेमाल कर रहा था, मगर जब पुलिस की जो इन्वेस्टिगेशन का दायरा वसी हुआ और वो मोहम्मद आसिफ तक पहुँचे और उन्होंने मोहम्मद आसिफ का फ़ोन ट्रेस करने की कोशिश की, तो उन्हें बहुत सी मालूमात हासिल हुई। उन्हें उनके नॉलेज में ये चीज़ आई कि जो फ़ोन है, उसकी सिम जो है वो आसिफ की, वो जगह जगह जा रही है, जगह जगह उसकी डिफरेंट लोकेशन से वो ट्रेस हो रही है, जबकि मोहम्मद आसिफ जो है वो तो इधर मौजूद है। चुनाचा इसी बात पर जो था वो मोहम्मद आसिफ पे शक हुआ, मज़ीद जो था वो यकीन में बदला, और उन्होंने छापा मारकर आसिफ को जो था वो गिरफ़्तार कर लिया। मज़ीद बताते चलें आपको कि मोहम्मद आसिफ के साथ इसमें और लोग भी शामिल हैं। जो लोग कहते हैं कि ये गैंग नहीं है, तो क्या ये इतना जिगरी दोस्त है कि इसका
کہ وہ اپنے آپ کو اتنے بڑے خطرے میں ڈال دے. دوست کرتے ہیں، لیتے ہیں خطرے میں اپنے دوستوں کے لیے، لیکن یقیناً یہ کوئی گینگ کا حصہ ہی ہے، اور اس وقت ظہیر کے ساتھ جو بھی سہولت کاری کرے گا وہ سزا کا مستحق ہوگا. اس وقت ان سب کو پتہ ہے کہ یہ بہت سنگین جرم ہے جو کہ یہ کر رہے ہیں، مگر پھر بھی وہ اس کو جاری رکھے ہوئے ہیں، کیونکہ وہ اس طرح کے لوگ ہیں، وہ اس طرح کے اور بھی کئی کام کر چکے ہیں، کیونکہ یہ ان کا پیشہ ہے، ان کا دھندا ہے. وہ اس طرح کے کئی اور دھندوں میں انوالو ہیں، مثلا لڑکیوں کو اغوا وغیرہ کرنا اور پھر باہر دوسرے ملکوں میں لے جا کر بیچنا ہی ان کا کام ہے. اور یہ آج کل پاکستان میں بہت زیادہ ہو رہا ہے. یہ عام ہو چکی ہے بات کہ یہاں سے لڑکیوں کو اغوا کیا جاتا ہے، چھوٹی عمر کی لڑکیوں کو، اور پھر دبئی بھیج دیا جاتا ہے. نہ صرف دبئی، دوسرے عرب ممالک میں بھی ان کو بھیجا جاتا ہے، بیچا جاتا ہے. اور یہ اتنا عام ہو چکا ہے کہ تقریباً آئی تھنک سو کہ ہر گھر کے لوگ اس بات سے آگاہ ہوں گے. اور اس سے پہلے بھی اگر دیکھا جائے تو کافی بڑے بڑے گروہ جو ہے وہ پولیس نے پکڑے تھے، جو کہ اسی طرح سے چھوٹی عمر کی لڑکیوں کو جو تھے وہ اغوا کرتے تھے اور پھر انہیں جو ہے عرب ممالک میں بیچ دیا جاتا تھا. دعا زہرا کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ کل جو تھا وہ عدالت میں جب سماعت ہوئی تو وہ اس کے اشتہارات بھی چھاپ دیے گئے تھے. دعا زہرا اور ظہیر کے ان کے اشتہارات ہر جگہ پورے ملک میں جو ہیں وہ لگا دیے گئے ہیں، کیونکہ اس وقت دعا زہرا کی فیملی میں بڑی تشویش کی لہر ہے. انہیں کچھ ایسی اطلاعات ملی تھیں جس کے مطابق دعا زہرا کی زندگی کو خطرہ ہے، اور یہ میں آپ کو ایک خاص قسم کی یہ انفارمیشن یہاں پہ دے رہی ہوں. یہ بھی کہا گیا تھا کہ گرفتار ہونے والوں کے بارے میں کہ شاید وہ دعا زہرا ظہیر ہو سکتے ہیں، جب حویلی لکھا میں جب چھاپا پڑا تھا، مگر ایسا کچھ نہیں تھا. ان میں جو تھا وہ کہا جا رہا تھا کہ ایک ظہیر کا چچا اور دوسرے کا نام جو تھا وہ اوپن نہیں کیا گیا تھا. اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ پنجاب پولیس اور کے پی کے پولیس جو ہے اس وقت بڑے پرجوش طریقے سے چھاپے مار رہی ہے، کیونکہ کے پی کے پولیس کو بھی اب خاص ہدایات دی گئی تھی، اور ان کے لیے اب ٹائم تھا، اپنا یہ وقت تھا کہ وہ اپنا کام دکھانے کا، اپنی ایفیشنسی دکھانے کا. اور خصوصاً جو کے پی کے آئی جی ہیں، انہوں نے دعا زہرا کے حوالے سے یہ کہا تھا کہ اس کیس کے حوالے سے کہ وہ ہر ممکن جو ہے وہ اس میں کوشش کریں گے. اور یہ سب اسی لیے دیکھنے میں بھی آ رہا ہے کہ پولیس اتنی ایکٹیو ہوئی ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا تھا کہ جو اس سے پہلے جو سماعت ہو چکی ہے، سیکنڈ لاسٹ جو تھی سماعت، اس میں آئی جی سندھ کو جو تھا وہ ان سے چارج لے لیا گیا تھا، ان کو ہٹا دیا گیا تھا. اب اسی سے دیکھ سکتے ہیں کہ کیونکہ وہ اپنی ڈیوٹی صحیح نہیں کر رہے تھے، اور اگر ہائی لیول پہ اس طرح کا اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں تو پھر نیچے تو کیا حال ہو سکتا ہے نیچے والوں کا. اس لیے اب نیچے والے جو لوگ ہیں انہیں اپنی وردی کی فکر پڑی ہوئی ہے، اور وہ بھی کچھ ایکٹیو ہوئے ہیں. ہمیں تو امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ اب کہ عدالت ہماری جس طرح سے کر رہی ہیں، اسٹیپس لے رہی ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ یہ کیس بھی بہت جلد سالو ہونے والا ہے. اور ہمیں اپنی ملک کی عدالتوں پر، وہ چاہے پنجاب کی ہو، پشاور کی ہو، لاہور کی ہو یا اسلام آباد کی، پورے ملک کے ہمارے ججز جو ہیں، ہمیں ان پر پورا بھروسہ ہے، ہم ان پر پورا اعتماد کرتے ہیں کہ وہ انصاف ضرور کریں گے اور دعا زہرا کی بازیابی کو ہر صورت ممکن بنائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. کیونکہ لاسٹ ٹائم بھی عدالت نے جو فیصلہ کیا وہ بہت اچھا کیا کہ دعا زہرا کو بیرون ملک باہر اسمگل کرنے سے روکنے کے لیے جو ہے انہوں نے دعا زہرا کا پاسپورٹ جو تھا وہ کینسل کرنے کا، بلاک کرنے کا جو تھا وہ حکم جاری کیا. اس کے علاوہ ظہیر کے تمام رشتہ داروں کا، ان کے فیملی ممبرز کا، ان کے جو تھے بینک اکاؤنٹس کو سیل کرنے کا حکم دیا، اور ان کو بھی یہ آرڈر تھا کہ وہ باہر کہیں نہیں جا سکتے، کیونکہ اس طرح سے شاید انشاءاللہ تعالیٰ دعا زہرا کی بازیابی جو ہے وہ ممکن بنا سکیں گے. ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک جلد از جلد دعا زہرا کو بازیاب کروا دے اور جلدی سے جو ہے وہ گھر اپنے آ جائے، اپنے ماں باپ سے مل پائے. اللہ پاک سب کی بہن بیٹیوں ماؤں کی عزتوں کو محفوظ رکھے. اللہ پاک آپ لوگوں کو بھی ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہر ناگہانی آفت سے بچائے. ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے کسی نئے اور اچھے ٹاپک کے ساتھ. تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.